नाज़रीन, हिज़्बुल्लाह ने इसराइल में तबाही मचा दी है। बॉर्डर्स के साथ तमाम शहर खाली करवा लिए गए हैं क्योंकि हिज़्बुल्लाह इसराइल के हर शहर पर हमला कर रही है और जो इसराइली फ़ौज है वो खामोश है और उसको समझ नहीं आ रही कि वो इसका जवाब किस तरह से दे। और अलबत्ता ये खबरें ज़रूर सामने आई हैं कि मज़ीद फ़ौज अब इसराइल ने बॉर्डर्स की तरफ रवाना कर दी है। इसके साथ साथ रशिया पूरी तरह से मदद कर रहा है, चाहे वो हथियारों के ज़रिए मदद हो या फिर वो इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन हो, जो कि जंग में सबसे बड़ा हथियार समझा जाता है। और अब रशिया ने कुछ ऐसा ही बहुत बड़ा कदम उठाया है और इनका असल प्लान क्या था वो भी उन्होंने हिज़्बुल्लाह के साथ शेयर किया है। वो क्या है वो आपको बताएंगे। और इलोन मस्क सामने आए हैं और उन्होंने बहुत बड़ा दावा किया है, बहुत बड़ी चीज़ सामने लेकर आए हैं कि किस तरह से यूरोप सिविल वॉर की तरह बढ़ रहा है। ये जो गजा की जंग है ये सिर्फ छोटे इलाके में जो है वो महदूद नहीं है, बल्कि ये यूरोप को भी अपनी लिपेट में ले चुकी है और वहां पर सिविल वॉर का खतरा पैदा हो गया है। ये अहम तरीन तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले हम हिज़्बुल्लाह की बात कर लेते हैं। हिज़्बुल्लाह ने जिस तरह से रोज़ बरोज़ हमले बढ़ाए और इस वक्त जंग जो है वो एक बड़े स्केल पर वहाँ छिड़ चुकी है। चाहे कोई उनकी एयर बेस हो, चाहे उनका कोई बंदरगाह हो, या उनकी फ़ौजी सेटलमेंट्स हो, उनकी फ़ौजी पोजीशंस हो, एक एक चीज़ को निशाना बनाया जा रहा है। और गलीली से लेकर हाइफा तक जो तकरीबन 200 किलोमीटर शायद बनते होंगे, इन पूरे एरिया पर हिज़्बुल्लाह की जानिब से वैरायटी ऑफ वेपन्स के साथ हमले किए जा रहे हैं। अभी एक तो यह है कि हिज़्बुल्लाह की जानिब से रोज़ाना की बुनियाद पर स्पाई ड्रोन्स भेजे जा रहे हैं और वो वहाँ से सर्विलेंस और जो इंफॉर्मेशन है वो कलेक्ट करते हैं, जो कि हिज़्बुल्लाह के लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित हो रहे हैं। और ये जो ड्रोन्स हैं ये रशिया की तरफ से भी फराम किए गए हैं और ख़ास तौर पर ईरान की तरफ से फराम किए गए हैं, क्योंकि ईरान जो है वो ड्रोन्स में सुपर पावर समझा जाता है। यूक्रेन में भी जो रशिया को बहुत ज़्यादा हेल्प मिली है वो ईरानी ड्रोन से मिली है। इसके अलावा जो बड़े अहम हमले हुए हैं सारी तफसीलात आपको बताता हूँ। एक जो पहला बड़ा हमला हुआ वो इनकी लॉजिस्टिक सपोर्ट पर हुआ। एक ट्रक आ रहा था जिसमें फौजी भी थे और बाकी जो सामान चाहिए था यानी लॉजिस्टिकल जो सपोर्ट थी उसको डायरेक्ट निशाना बनाया गया और बड़ा एक्यूरेसी के साथ उसकी वीडियो भी सामने आ चुकी है जो कि बहुत वायरल है। और वो जो लॉजिस्टिकल सपोर्ट आ रही थी उसको इन्होंने निशाना बनाया। फिर जो तमाम शहर हैं बॉर्डर्स के साथ साथ, यानी 130 किलोमीटर का बॉर्डर है और इसराइली मीडिया के मुताबिक वो तमाम जो रिहायशी हैं वो उनको खाली करवा लिया गया है। और इसराइली मीडिया के मुताबिक हमारे ये जो तमाम शहर हैं ये घोस्ट टाउन बन चुके हैं। घोस्ट टाउन उसको कहते हैं कि जो उजड़ जाए और जहां से जिसके मकीन शिफ्ट हो जाएं और ऐसा लगे कि ये तो बिल्कुल वीरान हो चुका है, कभी ये आबाद था बिल्कुल वीरान है। तो वो खुद कह रहे हैं कि हमारे ये जो शहर हैं 130 किलोमीटर पर फैले हुए जहां लाखों उनके शहरी आबाद थे, वो कह रहे हैं कि अब वो घोस्ट टाउन बन चुके हैं क्योंकि हमले इतने हो रहे हैं कि अब उनको वहां से शिफ्ट करना पड़ गया है। फिर इसराइली मीडिया के मुताबिक उनकी फौजी पोजीशंस पर एंटी टैंक मिसाइल फायर किए गए जिससे बड़ी तादाद में कैजुअलिटीज हुई हैं। इसके अलावा सीरीज ऑफ हैवी मिसाइल टुवर्ड क्रियोत एंड नॉर्दर्न सेटलमेंट्स, यानी कि बहुत बड़ी तादाद में नॉर्दर्न सेटलमेंट्स और क्रियोत का जो इलाका है उसकी तरफ मिसाइल फायर किए गए। अब ये वैरायटी ऑफ वेपन्स हैं, कहीं पर वो एंटी टैंक मिसाइल फायर कर रहे हैं, कहीं पर ड्रोन्स भेज रहे हैं, कहीं पर गाइडेड मिसाइल भेज रहे हैं, कहीं पर सरफेस टू एयर मिसाइल भेज रहे हैं। तो इतने उनके पास हथियार हैं और इसराइली मीडिया खुद कहता है कि अभी तक जितने हथियार सामने आए हैं वो हिज़्बुल्लाह की 10% पावर है, 90% अभी इससे पीछे है। इसके अलावा बुरकान मिसाइल दोबारा इस्तेमाल किया गया है और 500 kg एक्सप्लोसिव के साथ उन्होंने अल दाहिरा बेस जो है उसको निशाना बनाया है और इसराइली मीडिया के मुताबिक वहां पर बड़ी डिस्ट्रक्शन हुई है। इसके अलावा एक इन्होंने ATGM फायर की थी जो कि स्पाई डिवाइसेस लगी हुई थी इसराइल की बॉर्डर्स के साथ साथ, और ये जो स्पाई डिवाइसेस हैं ये बहुत ज़्यादा उड़ा चुकी है हिज़्बुल्लाह और ये बिलियंस ऑफ डॉलर्स की हैं। तो एक वीडियो उन्होंने जारी की जिसमें ATGM फायर की गई उन स्पाई डिवाइसेस पर और ये बताया गया कि ये जो फायर हुआ है उसने जाकर निशाना बनाया है, ये सबसे बेहतरीन निशाना है जो कि अब तक रिकॉर्ड हुआ है। यानी कि ये एक तरह से रिकॉर्ड है कि इतने फासले से ATGM फायर किया जाए और वो 100% एक्यूरेसी के साथ जाकर निशाना बनाया। तो ये रिकॉर्ड पर आ गया, ये जो रिकॉर्ड है इससे पहले ये नहीं देखा गया। फिर ईरानी कमांडर का अहम तरीन बयान सामने आया और उन्होंने कहा कि हिज़्बुल्लाह और जो गजा की मज़ामती तहरीक है वो बिल्कुल गुड पोजीशन में है, बिल्कुल यानी डोमिनेट कर रही हैं और हमारी इंटेलिजेंस के मुताबिक वो पूरी तरह से हावी हैं, ये ईरानी कमांडर कह रहे हैं। फिर क्या हुआ है कि जो हमले किए गए हैं हिज़्बुल्लाह की तरफ से, इनके जो सारे टाउन्स हैं मैक्सिमम में से
बिजली कट ऑफ हो गई है, क्योंकि इनके जो पावर स्टेशंस हैं, जो पावर की सप्लाईज हैं, उनको निशाना बनाया गया है। और अब बॉर्डर के साथ साथ जो एरियाज हैं वो अंधेरे में डूब चुके हैं, क्योंकि वहां से बिजली कट ऑफ हो गई है। फिर ये NBC की, जो कि सबसे एक बड़ा इदारा समझा जाता है, उसकी रिपोर्ट देखिए। उसके मुताबिक कि हिजबुल्लाह हर सूरत में वॉर को ज्वाइन करेगी अगर गजा की जंग नहीं रुकती। अगर इसराइल इसी तरह से पेशकदमी जारी रखता है और ये जंग इसी तरह से वो जारी रखता है, रोकता नहीं है, तो हिजबुल्लाह 100 नहीं 1000% इस जंग को ज्वाइन करेगी। और एक बड़े लेवल पर वो कर भी चुके हैं, लेकिन फुल स्केल वॉर को वो हर सूरत ज्वाइन करेंगे अगर इसराइल रुकता नहीं है। तो फिर क्या हो रहा है कि इनका जो आयरन डोम है, वो इतने हमले हो रहे हैं कि वो उसमें डिफेक्ट आ गया और उसके जो खुद अपने मिसाइल हैं वो अपने ही शहरों पर गिर रहे हैं। इसी तरह का एक वाकया बॉर्डर्स के साथ पेश आया, जिसमें जो इंटरसेप्टर मिसाइल है वो उन्हीं के एरिया में जाकर गिरा और अपने ही एरियाज को उसने नुकसान पहुंचाया। तो ये पहली बार हुआ है कि आयरन डोम में इतना बड़ा फेलियर सामने आया, क्योंकि इससे पहले इतने बड़े हमले नहीं किए गए थे, ऐसे मिसाइल और ऐसे रॉकेट्स इस्तेमाल नहीं किए गए थे। जो मज़ामती तहरीक रॉकेट्स इस्तेमाल करती थी वो शॉर्ट रेंज के थे, और यानी क्वांटिटी उनकी बहुत कम होती थी, 10 फायर कर दिए, 20 कर दिए, लेकिन यहाँ पर तो सैकड़ों फायर किए जा रहे हैं। और जो 7 अक्टूबर को हमला हुआ था उसमें 5000 रॉकेट्स फायर किए गए थे। तो अब ये इस आयरन डोम का फेलियर सामने आया कि जब ज्यादा रॉकेट्स आते हैं तादाद में तो फिर वो सामना नहीं कर पाता है। अब इतने ज्यादा हमले हो रहे हैं पिछले 3 दिनों से हिजबुल्लाह की जानिब से, लेकिन अहम तरीन बात यह है कि इसराइली फौज मुकम्मल तौर पर खामोश है, वो उस तरह से रिस्पॉन्ड नहीं कर रही। थोड़ी बहुत झड़पें डेफिनेटली जारी हैं, लेकिन जिस लेवल का हिजबुल्लाह अटैक कर रही है उस लेवल का वो रिस्पॉन्ड नहीं कर पा रहे। ये उनकी कोई पॉलिसी है, कोई स्ट्रेटजी है, यूएस का प्रेशर है जो कि हिजबुल्लाह और ईरान के साथ जंग नहीं छेड़ना चाहता, ये उनका प्रेशर है या क्या मामला है। लेकिन धमकियां लगाने में ये पूरी तरह से लगे हुए हैं। जैसे कि इन्होंने धमकी लगाई और उन्होंने कहा कि वी विल अटैक हिजबुल्लाह बाय ग्राउंड, ये उनके एक ऑफिसर ने कहा। तो उसमें एक बड़ी दिलचस्प बात यह है कि 2006 की जो जंग हुई थी उसमें एक बिनते जबल एक बैटल हुई थी, और ये बड़ी इंपॉर्टेंट आपके साथ शेयर करना। इसमें 5000 इसराइली फौजी थे, उन्होंने एक गांव में घुसना था, वहां पर जाकर हमला करना था, और ये 5000 थे और आगे 100 हिजबुल्लाह के फाइटर्स थे। तो ये उन 100 से भी नहीं जीत सके और अपने मिशन में कामयाब नहीं हो सके, तो 100 ने 5000 को हराया था 2006 में। तो अब तो उनकी पावर, उनकी टेक्नोलॉजी जो है वो बहुत बढ़ चुकी है। फिर जो वहाँ के कमांडर हैं जो सारी चीज़ों को लीड कर रहे हैं, उन्होंने गवर्नमेंट को बताया है कि वी आर इन द ऑप्टिमल पोजीशन ऑफ वॉर विद हिजबुल्लाह एंड वी आर प्रिपेयर्ड फॉर फाइटिंग विद हिजबुल्लाह, कि हम बिल्कुल तैयारी कर रहे हैं और मुकम्मल तौर पर जब भी हमें ऑर्डर आएगा हम हमला कर देंगे। और ये खबर भी सामने आई है कि नई खेप जो है वो रवाना कर दी गई है, नई फौज, हथियार वो बॉर्डर्स की तरफ रवाना किए जा रहे हैं। तो जो हिजबुल्लाह की स्ट्रेटजी है कि ज़्यादा से ज़्यादा इनको इंगेज इस बॉर्डर के साथ रखना है ताकि ये गज़ा पर ज़्यादा वसाइल इस्तेमाल ना कर सकें, तो वो अभी तक कामयाब नज़र आ रही है। लेकिन ये जो इसराइल कुछ नहीं कर पा रहा है और कोई हमले नहीं कर पा रहा है, ये उनका डर है, ये उनकी कोई स्ट्रेटजी है या अमेरिका का प्रेशर है, ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा। अब जरा रशिया की बात कर लेते हैं। रशिया इस जंग में बिल्कुल साथ खड़ा है, और शायद इस तरह से कोई मुस्लिम मुल्क भी नहीं खड़ा होगा, जैसे सऊदी अरब है, जैसे UAE है, ये पीछे हट गए। लेकिन रशिया जैसा मुल्क, नॉर्थ कोरिया जैसा मुल्क, वो मुकम्मल तौर पर साथ खड़ा है। एक तो वो बड़ी तादाद में हथियार दे रहे हैं हिजबुल्लाह को भी और मज़ामती तहरीक जो गज़ा में लड़ रही है उसको भी। और यही वजह है कि आप देखेंगे 38 दिन हो गए हैं और 38 दिनों के बावजूद जो ज़ख़ीरा है वो यहाँ गज़ा में ख़त्म नहीं हुआ है। हालांकि उनके सामने कितनी पावरफुल फौज है जिसके पास इतना असलिया है, लेकिन इनके पास जिनको आपने ब्लॉक कर रखा है, आप सोचें कि 38 दिन वो जंग लड़ रहे हैं और आपने उनको ब्लॉक कर रखा है और उनको कोई सप्लाई भी नहीं जाने दे रहे, तो 38 दिनों से वो जो उनके पास पहले से ज़ख़ीरा मौजूद था उसी से लड़ रहे हैं। तो ये कितनी गैर मामूली बात है, और ये कई महीनों तक लड़ सकते हैं, इतना असलहा उनको रूस की जानिब से, ईरान की जानिब से दिया गया है। लेकिन इसके साथ साथ रशिया जो है वो आलमी महाज पर भी फ़लस्तीन का साथ दे रहा है, और जो इंटेलिजेंस का महाज है जो किसी भी जंग में सबसे कलीदी किरदार अदा करता है उसमें भी रशिया पेश है। और अब जो सबसे बड़ी खबर सामने आई है उसमें यह है कि रशिया ने बड़ा अहम तरीन प्लान जो है वो एक्सपोज किया है जो बाइडन और नेतन्याहू के दरमियान बनाया गया था। अब बिहाइंड द क्लोज डोर ये मीटिंग हुई है और उसमें ये फैसला किया गया है और इसराइल को ऑर्डर किया गया है बाइडन की तरफ से कि इस ऑपरेशन को जल्द से जल्द निपटाओ।
کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو عالمی پریشر ان پر پڑ رہا ہے اس کو وہ سنبھال نہیں پا رہے ہیں، جو ان کے اندر سے پریشر پڑ رہا ہے اس کو سنبھال نہیں پا رہے ہیں، جو پولیٹیشنز کا ہے، جو عوام کا پریشر ہے اس کو وہ سنبھال نہیں پا رہے ہیں۔ تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کو کنٹرول کرنا امریکہ کے لیے مشکل ہو رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا ہے، اور پھر جو سب سے بڑی چیز اس کی پریزیڈنسی ہے، آگے 2024 میں الیکشن ہونے والے ہیں اور وہ اس کی کیمپین ابھی سے شروع ہو گئی ہے، تو اس کی کیمپین پر سب سے زیادہ اثر پڑ رہا ہے، اور یہ خطرہ بالکل واضح ہو چکا ہے کہ بائیڈن دوبارہ سے الیکٹ نہیں ہو سکے گا جتنی مخالفت اس کی پرو اسرائیل ہونے کی وجہ سے ہو چکی ہے۔ تو اب بائیڈن نے یہ آرڈر کیا ہے کہ اس کو فل فور سمیٹا جائے، اس کو فل فور نمٹایا جائے۔ اب اس میں آپ دلچسپ بات یہ دیکھیے کہ خود امریکنز نے ایک تو ان کو روکا تھا کہ آپ اس جنگ میں نہ جاؤ، دوسرا انہوں نے کیلکولیشن کی تھی 8 سے 9 ماہ کی کہ اگر آپ بہت کامیاب بھی ہوئے تو 8 سے 9 ماہ پھر بھی آپ کو لگ جائیں گے، لیکن اب وہی یو ایس کہہ رہا ہے کہ آپ دنوں میں اس کو نمٹاؤ، کیونکہ ہماری بہت ساری چیزیں سٹیک پر لگ گئی ہیں، ہمارا انٹرسٹ مڈل ایسٹ میں، اس کی اپنی پریزیڈنسی وہ سٹیک پر لگ گئی ہے، ان کی عالمی شہرت سٹیک پر لگ گئی ہے۔ تو اب اس نے آرڈر کیا ہے کہ اس کو فل فور یعنی دنوں میں نمٹاؤ، ختم کرو ساری چیزیں۔ لیکن اب اس میں یہ دونوں ملک پھنس گئے ہیں، یعنی امریکہ جو کہ حمایت کی اور وہ پیچھے بھی نہیں ہٹ سکتا، دوسرا اسرائیل اب وہ بھی پل بیک نہیں کر سکتا، لیکن جس طرح سے وہ چاہ رہے ہیں کہ دنوں میں نمٹا دو تو ایسا پاسبل ہی نہیں ہے۔ اگر بہت بھی جلدی گئے تو 1 سال تو اس جنگ کو لگنا ہی لگنا ہے۔ تو اب یہ اس جنگ میں کود کر سب سے بڑی غلطی یہ کر بیٹھے ہیں کہ پیچھے ہٹ نہیں سکتے، اور آگے دنوں میں جو یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم ختم کر دیں ان کو، وہ ہو نہیں سکتا۔ تو یہ اس وقت ان دونوں ملکوں کے لیے سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ اب ذرا آ جائیے ایلون مسک کے حوالے سے۔ ایلون مسک کھل کر سامنے آئے ہیں، پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا جو 3 بڑی چیزیں ایک تو انہوں نے کی کہ ٹویٹر سے انفارمیشن ہٹانے سے انکار کیا، ان پر دباؤ تھا کہ جو فلسطین کے حق میں انفارمیشن ہے اور اسرائیل کے خلاف ہے اس کو ٹویٹر سے ہٹا دے، کیونکہ اس وقت جو سب سے بڑا سورس ہے وہ ایک ٹویٹر ہے جس کے ذریعے اسرائیل کے سارے جو جنگی جرائم ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں۔ لیکن ایلون مسک نے کہا کہ میں نہیں ہٹاؤں گا۔ پھر انہوں نے جو سب سے بڑا ایک بیان دیا، انہوں نے کہا کہ اسرائیل غلطی کر رہا ہے جو کچھ وہ غزہ میں کر رہا ہے، کیونکہ اس سے اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، بلکہ وہ اپنے لیے زیادہ خطرہ مول لے رہا ہے، اور اس کا اپنا وجود خطرے میں ہے، اس طرح سے کہ اگر آپ ایک کو مارتے ہیں تو وہ 10 اور پیدا ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہ ایک نظریہ ہے، یہ جد و جہد کا، آزادی کا ایک نظریہ ہے۔ جب آپ بچے کے سامنے اس کے والدین کو مار دیں گے تو وہ بچہ کیا بنے گا؟ وہ بچہ اسی جد و جہد کے راستے پر چلے گا۔ تو آپ ایک کو مار کر 10 اور پیدا کر رہے ہیں تو یہ آپ کو کامیابی نہیں مل رہی، بلکہ آپ اپنے لیے مزید خطرے میں دھنستے چلے جا رہے ہیں۔ اور اب تیسری بات جو ایلون مسک کی جانب سے بہت بڑی سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ ایلون مسک نے دعویٰ کیا ہے کہ یورپ جو ہے وہ سول وار کی طرف بڑھ رہا ہے۔ یورپ میں بہت ساری چیزیں ہونی ہیں، ایک تو وہاں پر جو مائیگرینٹس آ رہے ہیں وہ ان میں پہلے سے بہت ایشو چلا ہوا تھا، پھر یہ جو جنگ آئی ہے اس میں اور خرابی پیدا کر دی ہے، یعنی یورپ میں عوام جو ہے وہ اپنی حکومتوں کے خلاف اٹھ کھڑی ہوئی ہے، اور اتنا پریشر اور اتنی مخالفت عوام کی جانب سے کبھی دیکھی نہیں گئی۔ اور دیکھیں کہ اتنا پریشر تھا کہ رشی سونک جو کہ پرائم منسٹر ہیں انگلینڈ کے، انہوں نے اپنی ہوم منسٹر کو فارغ کر دیا کیونکہ انہوں نے اسرائیل کے حق میں ایک بیان دیا، اور پرائم منسٹر نے اس کو فارغ کر دیا۔ حالانکہ پرائم منسٹر بھی ہندو ہے اور وہ بھی ہندو ہے، دونوں انڈینز ہیں، اوریجنس ہے، اس کو فارغ کرنا پڑ گیا۔ اتنا پریشر ہے ان کی حکومتوں پر۔ پریزیڈنٹ میکرون کو بیان دینا پڑ گیا، اسکاٹ لینڈ سے ان کے ڈپلومیٹ کو فارغ کیا جا رہا ہے، آئرلینڈ سے فارغ کیا جا رہا ہے، بیلجیم کہہ رہا ہے کہ ان پر سینکشنز لگاؤ، اسپین کہہ رہا ہے کہ ان پر سینکشنز لگاؤ، ان سے جو سفارتی تعلقات ہیں ان کو کٹ کرو۔ اور اس کے علاوہ یورپ میں اسرائیل مٹاؤ کی تحریکیں چل پڑی ہیں جو کہ 100 سالوں میں کبھی نہیں ہوا۔ تو پہلے ان میں الگ سے ایشوز چل رہے تھے، پھر اس جنگ نے جو ان میں تفرقہ پھیلایا، جو ڈویژن پھیلا دیا، جو نظریاتی اختلاف وہاں پر اب پیدا ہو گیا ہے، تو ایلون مسک کے سارے چیز کو سامنے رکھتے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں کہ جو وہاں پر ہے سول وار کا خطرہ بہت بڑھ گیا ہے۔ جنگ عظیم دوم کے بعد اتنا ایک مثالی امن یورپ میں آیا تھا اور اس کی مثالیں پوری دنیا میں دی جاتی ہیں، اس کا سسٹم پوری دنیا نے اڈاپٹ کیا، لیکن اب اسی یورپ میں آپ یورپ کی یہ بھی تاریخ یاد رکھیں کہ یہ جو وہاں پر امن آیا ہے اس کے پیچھے بڑی جنگیں ہیں، یعنی 2 جو عظیم جنگیں ہیں وہ تو یورپ میں ہی ہوئی ہیں، اور اس کے علاوہ بھی ان کی جنگوں کی ایک لمبی تاریخ ہے، اور اس کے بعد جا کر کہیں امن ہوا ہے۔ تو اب 100 سال کے بعد دوبارہ سے وہ اختلافات، وہ تفرقے وہاں پر پھیلنا شروع ہو گئے ہیں، اور اس جنگ نے اس میں بڑا کلیدی کردار ادا کیا ہے۔ اب ذرا جارڈن کے حوالے سے خبر شامل کر لیتے ہیں۔ کل بھی ہم نے آپ کو جارڈن کے حوالے سے اپڈیٹ کیا تھا کہ وہاں پر معاہدے ختم کرنے کے اور اسرائیل کے خلاف عملی ایکشن لینے کی باتیں ہو رہی ہیں، اور پہلے بھی بتا چکے
چکا ہوں کہ ان کی اسٹریٹجک لوکیشن ایسی ہے کہ آج نہیں تو کل ان کو جنگ میں آنا ہی پڑے گا، کیونکہ ویسٹ بینک سے اسرائیل کا پلان ہے کہ تمام فلسطینیوں کو جارڈن میں دھکیل دیا جائے، تو جارڈن کو آج نہیں تو کل جنگ میں آنا پڑے گا، اور اب وہاں پر باقاعدہ تیاری ہو چکی ہے۔ اور جارڈن کے فورن منسٹر کا بیان سامنے آیا جو انتہائی اہمیت کا حامل ہے، انہوں نے کہا ہے کہ آل ریڈ لائن ہیز بین کراسڈ، تمام ریڈ لائن اسرائیل نے عبور کر لی ہیں، اور وٹ از کمنگ نیکسٹ از ورس، کہ جو اب آگے آ رہا ہے وہ انتہائی بدتر ہے، یعنی آگے بڑی جنگ کی وہ اس بارے میں بات کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ تمام ریڈ لائن کراس ہو چکی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح سے یہ پلان کر رہے ہیں غزہ کو مٹانے کی، ویسٹ بینک کو، ہمارے لیے بالکل قابل قبول نہیں ہے، اور بہت برے حالات آگے آنے والے ہیں۔ بالکل واضح طور پر وہ جنگ کی بات کر رہے ہیں۔ کل ان کے پارلیمنٹ میں تمام معاہدے توڑنے، تعلقات ختم کرنے اور جنگ کے حوالے سے پوری تیاری کرنے کے وہاں پر جو ہے وہ ساری انہوں نے ڈیبیٹ وغیرہ کی، اور اس میں بہت بڑے بڑے فیصلے انہوں نے کیے، اور آج اس پر فورن منسٹر بالکل واضح طور پر کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے ریڈ لائن کراس کر لی، اور اب جو آگے ہونے والا ہے وہ بہت ہی بدتر ہے۔ اب ذرا غزہ کے نہتے لوگوں کی بات کر لیتے ہیں۔ غزہ میں صورتحال ورس سے ورس ہوتی جا رہی ہے، ہر آنے والا دن وہاں پر اور زیادہ تکلیفیں اور زیادہ مصائب لے کر آ رہا ہے، اور پچھلے جمعے سے کمیونیکیشن وہاں پر کٹ آف ہے، اور اس چیز نے بہت نقصان پہنچایا ہے۔ نہ ہی ہمیں وہاں پر کیجویلٹیز کا پتہ چل رہا ہے کہ کتنے اور مارے گئے، جو لاسٹ آیا تھا اس میں تقریباً 12-13 ہزار کے قریب تھے، تو آلموسٹ 5 دن ہونے والے ہیں، اور ہمیں نہیں پتا کہ مزید کتنے لوگوں کی وہاں پر شہادتیں ہوئی ہیں۔ لیکن جو اہم ترین خبریں آئی ہیں وہ یہ ہے کہ ساؤتھ پر بمباری کی بہت زیادہ بڑھا دی گئی ہے۔ اس سے پہلے انہوں نے نارتھ میں بہت بمباری کی، اور میکسیمم انہوں نے وہاں پر بلڈنگز اڑا کے رکھ دی۔ اب وہ سارے لوگ ادھر ساؤتھ میں پہنچے ہیں، اور اب انہوں نے ساؤتھ میں بمباری کو بہت بڑھا دیا ہے، اور وہاں پر بڑی تعداد میں شہادتیں اس وقت ہو رہی ہیں۔ پھر جو 100 باڈیز کا میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا جو کہ شفا ہاسپٹل میں پڑی ہیں، دفنایا نہیں جا پا رہا، اور وہ ڈی کمپوز ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ اب یہ خبر سامنے آئی ہے کہ ان کو وہیں کمپاؤنڈ میں ہی دفنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، لیکن وہ بھی مشکل ہو رہا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی کور دیا جانا چاہیے۔ ریڈ کریسنٹ جو انٹرنیشنل ایک باڈی ہے اور میڈیکل کے حوالے ساری چیزوں کو دیکھتی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اس حوالے سے پورا کور ملے گا تو ہی ہم جا کر ان کو دفنا سکیں گے، اور وہ باڈیز ڈی کمپوز ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ تو سوچیے اس طرح کے حالات ہیں کہ دفنایا بھی نہیں جا پا رہا، اتنی بھی اجازت نہیں ہے کہ آپ اپنے جو شہید ہیں ان کو دفنا سکو۔ پھر جو 2000 کینسر پیشنٹس ہیں، کیونکہ ہاسپٹلز سارے آلموسٹ شٹ ڈاؤن ہو چکے ہیں، تو جو 2000 کینسر پیشنٹس تھے وہ بہت زیادہ اس وقت ان کی زندگیاں خطرے میں ہیں، اور آنے والے چند گھنٹوں میں ان کے حوالے سے بہت ہی کوئی افسوسناک خبر سامنے آ سکتی ہے۔ پھر جو ایک یورپین کا ہاسپٹل تھا غزہ میں، اس میں پانی مکمل طور پر ختم ہو چکا ہے، بجلی پہلے شٹ ڈاؤن ہوئی، کھانا پہلے ہی کم تھا، پانی جو ہے یعنی ایک بوند بھی اب وہاں پر اویلیبل نہیں ہے، اور ہزاروں زخمی وہاں پر موجود ہیں، تو ان کے حوالے سے بھی کوئی بہت ہی افسوسناک خبر وہاں سے آ سکتی ہے۔ پھر ہیلتھ منسٹری نے یہ کہا ہے کہ ہم جو بچے ہیں چاہے الشفا میں ہوں یا باقی ہاسپٹل میں ہوں، ان کو کسی اور ہاسپٹل میں یعنی ایجپٹ کے کسی ہاسپٹل میں ٹرانسفر کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہمیں کوئی کور ملنا چاہیے، ہمیں کوئی سہولت ملنی چاہیے، ہمارے پاس کوئی سواری نہیں ہے، فیول ہے نہیں، تو ہمیں فیسیلیٹیٹ کریں، ہم تیار ہیں، ہم بچوں کو وہاں پر منتقل کر دیں گے، کیونکہ بچے جو ہیں ان کی بڑی تعداد میں شہادتیں ہو رہی ہیں۔ ایک آئی سی یو میں 40 بچوں کی شہادت کی اطلاع آئی، کیونکہ ہاسپٹل جو ہے وہ شٹ ڈاؤن ہو گیا اور وہاں پر آکسیجن نہیں تھی۔ پھر جو نیو بورن بیبیز ہیں ان کی بڑی تعداد میں شہادتیں وہاں پر ہو رہی ہیں۔ تو اب ہیلتھ منسٹری کہہ رہی ہے کہ آپ خدا کا واسطہ ہے کسی طریقے سے کوئی ہیلپ کرو، کوئی انٹروین کرو، اور ان بچوں کو ایجپٹ میں شفٹ کرنے کے لیے ہماری مدد کو آئیں۔ تو یہ ساری اہم ترین تفصیلات ہیں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، آپ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ اجازت، اللہ حافظ۔